बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। लाल दाली टीवी देखने वाले तमाम मुअज़्ज़ज़ दोस्तों को खुश आमदीद, बख़ैर रागले, वेलकम। दोस्तों, आज हम आपके साथ एक नई और दिलचस्प वीडियो में हाजिर हैं। आज की हमारी नई वीडियो होगी एक बादशाह और उसकी बेटी की दिलचस्प कहानी के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले इन तमाम लोगों से गुजारिश है जिन्होंने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल लाल दाली टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया, तो बराए मेहरबानी हमारा यूट्यूब चैनल लाल दाली टीवी को सब्सक्राइब करें और घंटी का निशान ज़रूर दबाएं ताकि नए आने वाले वीडियो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो चलो चलते हैं अपनी न्यू वीडियो की तरफ। पुराने ज़माने की बात है कि समंदर के किनारे राजा कमाल की छोटी सी रियासत थी। राजा कमाल बहुत दानिश्वर राजा था। कमाल अपनी रियाया से मोहब्बत करने वाला और ख्याल रखने वाला राजा था। राजा खुश अखलाक, शीरी ज़ुबान, नरम नेक करदार इंसान था और राजा को रियाया से कोई गिला शिकवा नहीं था। सब लोग राजा पर खुश थे और राजा भी अपनी रियाया पर खुश था। समंदर के किनारे ठंडी हवाओं में अल्लाह ताला की दी हुई हर वो नेमत थी जिसकी इंसान ख्वाहिश रखता था। दोस्तों, राजा और बाकी लोग सब शुक्रगुजार थे। रियाया बहुत खुशी से ज़िंदगी गुजार रही थी। राजा रियाज की एक छोटी सी बेटी थी जिसका नाम गुलबानो था। बहुत हसीन, खूबसूरत, नशीली आंखों वालों, शर्मीली, बाअखलाक, बाकरदार, बाहया शहजादी थी। शहजादी बानो की तरबियत राजा ने खुद की। 5 खादमे शहजादी की खिदमत हर वक्त पेश थी। शहजादी बानो की वालिदा समंदर की नज़र होकर वफात पा गई, जिसकी वजह से राजा कमाल ने हर ऐश व इशरत का सामान फराहम करके ताकि माँ की कमी महसूस ना हो। रियासत पर अल्लाह ताला की तरफ से एक इम्तिहान आन पड़ा। समंदर में अचानक से तूफानी लहरों ने जोर पकड़ लिया। जैसे जैसे तूफानी लहरें उठती शोर करती, राजा और राजा की रियासत के बाकी तमाम लोग परेशान होते थे। तूफानी लहरों का सिलसिला कई रोज तक जारी और सारी रहा। राजा परेशानी के हालत में रहता, अल्लाह ताला के हुजूर दुआ करता था, सदका खैरात करता और रियासत के बाकी लोगों को भी अल्लाह के हुजूर दुआ करने के लिए कहता था। मगर एक रात अचानक से समंदरी तूफान जोर पकड़ गया और रियासत को अपनी लपेट में ले लिया और रियासत में हलचल मच गई। बचाओ बचाओ के सदाएं लगाने लगी। सब लोग बेबस थे कि पानी के आगे कैसा जोर। राजा की रियासत रातों रात समंदरी तूफान के नज़र हो गई। बानो और राजा की वजीर का एक बेटा, 3 बच्चे और इसके अलावा कुछ लड़कियां बच गई और बूढ़ी औरत जो महल में शहजादी के करीब थी, इनकी जान बच। महल में एक ऊंची जगह पर वाक़या था जहां पर पानी का आना मुश्किल था। जो लोग इस ऊंची जगह पर पहुंचे, इनकी जान बच गई, बाकी सब लोग मर गए। हर तरफ दुख और सदमे का माहौल बन गया। राजा और रियासत के बाकी तमाम लोग रंज व गम से निडाल खामोश आंखों में आंसू लेते बर्बाद रियासत का मंजर देखते रहे। खैर शाम होने वाली थी कि राजा ने हिम्मत की और बचने वालों को हौसला अफजाई दी और छोटे छोटे कैंप तैयार करके कुछ लोगों को शिकार करके खाना लाने का हुक्म दिया। सब लोग हुक्म मानकर अपने अपने काम करने लगे। हर सुबह उदास आंखों से जागना और हर शाम दुख से खामोश हो जाना राजा कमाल के लिए अजाब से कम नहीं था। चंद दिन गुजरने तो राजा ने वहां से हिजरत करने का इरादा किया। बाकी लोगों से मशवरा करके हिजरत का प्रोग्राम बना लिया। अगली सुबह सब लोग ने राजा, शहजादी बानो और वजीर के बेटों का थोड़ा सा सामान लेकर समंदर के किनारे सफ़र को रवाना हो गए। 15 दिन सफ़र जारी रहा। एक जजीरे पर पहुंचे। राजा को जगह बहुत पसंद आई और दिल को अच्छी लगी और वो एक पुरसुकून जगह थी। बाकी लोगों से मशवरा किया तो वो भी इस जगह को हर तरह से महफूज समझने लगे। राजा और बाकी लोग वहाँ अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए साजो सामान जमा करने लगे। वजीर का बेटा दीन मोहम्मद छोटा सा था। राजा ने इसको बगदाद में दीन इस्लाम की तालीम हासिल करने के लिए भेज दी।
راجہ کمال اور راجہ کی رعایا نے کچھ مٹی کے مکانات بنائے اور راجہ کے لیے ایک چھوٹا سا خوبصورت محل تیار کیا۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا اور ہنسی خوشی زندگی گزارنے لگے۔ شہزادی بانو جو جوان ہو چکی تھی اور راجہ نے ایک دن اپنے بیٹی سے شادی کی بات کی تو بانو نے پوچھا، ابا جان یہ شادی کیا ہوتا ہے؟ اور عجیب و غریب قسم کے سوالات کیے۔ راجہ پریشان ہو کر چلا گیا، مگر راجہ کمال رات بھر سو نہ سکا، کبھی محل کے اندر کبھی محل کے باہر جاتا۔ جوان بیٹی کی ان عام سوال نے راجہ کے دل میں عجیب و غریب کی طرح بے چینی پیدا کر دی۔ شہزادی بانو بہت سیدھی نوشیلی آنکھوں والی دنیا داری معاملات سے بالکل واقف نہ تھی۔ یہ حقیقت ہے کہ شہزادی بانو پیار محبت اور اس سے جسمانی طور پر راجہ پریشان رہنے لگا۔ شہزادی بانو راجہ کی سے پاگلوں کی طرح ہر سوال کرتی، آپ نے بتایا نہیں شادی کیا ہے؟ راجہ خاموش رہتا اور پریشانی کے حالت میں محل سے باہر آ گیا۔ آخرکار کچھ دن گزرے تو راجہ نے چند بڑی عمر کے لوگوں سے مشورہ کیا تو سب نے ہوش اڑ گئے اور حیرانگی ظاہر کرنے لگے۔ اتنے میں چراغ دین نے راجہ سے کہا، میری آقا شہزادی بانو کو جنسی تعلقات کا احساس نہیں۔ جنسی تعلقات کا احساس پیدا کرنے کے لیے راجہ کمال نے شہزادی کے لیے چھوٹا سا باغ بنایا اور اس پر کافی خرگوش چھوڑ دیے۔ راجہ نے شہزادی سے کہا کہ وہ ان کے ساتھ کھیلے۔ شہزادی خرگوشوں کو دیکھتی اور حیران ہوتی، جب خرگوش آپس میں پیار محبت کرتے، آپس میں جنسی ملاپ کرتے تو اس کے اندر بھی اس طرح کا جذبات پیدا ہوتے۔ آخرکار اس کی تھوڑی سی بہت سمجھ آ گئی، جس کے بعد بادشاہ نے اس کے پاس ایک بڑی عمر کی عورت کو چھوڑا۔ اب شہزادی اپنی تمام سوالات اس عورت سے پوچھنے لگی۔ وہ عورت اس طرح ہر جنسی تعلقات کے بارے میں بتاتی، تبھی شہزادی کے دل میں شادی کا احساس پیدا ہو گیا۔ شہزادی جان گئی کہ جنسی تعلقات کیا ہوتے ہیں۔ دین محمد بھی اپنی تعلیم پورا کر کے واپس آ گیا۔ راجہ اور باقی تمام لوگ بہت خوش ہوئے۔ دین محمد بہت بڑا عالم اور فاضل بن کر آیا۔ راجہ نے شہزادی کی شادی دین محمد سے کرنے کے لیے لوگوں میں بہت بڑی دعوت ہوئی۔ راجہ کو ہر ایک نے مبارکباد دی۔ شہزادی بھی خوش تھی مگر درد کی خاموش تھی۔ آخرکار شہزادی اور دین محمد کی شادی راجہ نے کر دی اور بہت عرصے بعد راجہ اور باقی لوگوں نے اپنے سب دکھ اور غم بلا کر خوشیاں منانے لگے۔ لیکن یہ خوشیاں بھی کچھ دن نہ رہی، کچھ دن ہی رہی۔ ایک ہی دن میں رات وقت بادشاہ کا خادم آیا اور راجہ کو بتایا کہ دین محمد کو سانپ نے کاٹ لیا اور اپنی آخری سانس لے رہے ہیں۔ سب لوگوں نے ہلچل مچ گئی اور کہنے لگے کہ دین محمد دنیا چھوڑ چکا ہے۔ راجہ کمال دین محمد کی لاش کو دیکھ کر بے ہوش ہو گیا اور بیچاری شہزادی بانو دیکھتے ہی پتھر کی مورتی بن کر رہ گئی۔ ان سارے واقعے کے بعد راجہ کی ریاست میں بغاوت کی لہر دوڑ گئی اور سب لوگ راجہ کو ایک ایک کر کے چھوڑ گئے۔ راجہ اس ساری صدمے کو برداشت نہ کر سکا اور بستر پر لیٹ گیا۔ ریاست برباد ہو گئی اور شہزادی اور اس کا باپ رہ گیا۔ باقی عمر شہزادی اپنے بیمار باپ کی خدمت میں اور یا الہی میں گزار دی۔ میرے لیے اللہ رب العزت کی مرضی ہے، جو جس کو چاہے خوشیاں دے اور جس کو چاہے غم دے۔ ہم تو اس کے عاجز بندے ہیں۔ پیارے دوستو، اس واقعہ سے ایک اور بات سمجھ میں آتی ہے کہ پرانے زمانے میں لوگ کتنے سیدھے سادے ہوا کرتے تھے، کتنے عقل مند اور دانشور ہوا کرتے تھے۔ شہزادی کو ہم بستری کا تو پتہ نہیں تھا، تو بادشاہ نے کتنے کمال طریقے سے اسے خرگوش کے پاس چھوڑا تھا۔ تو یہ تو دوستو آج کی ہماری ویڈیو۔ اس طرح نئی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل لال لالی ٹی وی کو سبسکرائب کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں، شیئر کریں۔ شکریہ۔